वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने 9 मई से मुतालिक अहम इजलास तलब कर लिया है। पंजाब और वफाक समेत तमाम सूबों के अफसरान शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज अमन अमान से मुतालिक अहम इजलास तलब कर लिया। इजलास में पंजाब समेत तमाम सूबों और वफाक से मुतालिक अफसरान शिरकत करेंगे। इजलास में 9 मई से मुतालिक पंजाब हुकूमत गिरफ्तारियों की कार्रवाइयों की जायज़ा रिपोर्ट पेश करेगी। वफाकी हुकूमत की जानिब से भी किए गए इक़दामात पर ब्रीफिंग दी जाएगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने लाहौर का दौरा किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने यादगार शहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। आर्मी चीफ को 9 मई के हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। आर्मी चीफ ने कोर हेडक्वार्टर्स में ऑफिसर्स और जवानों से भी खिताब किया। आर्मी चीफ ने मातृ वतन पर जान कुर्बान करने वाले शहदा को खराज अकीदत पेश किया। कोर कमांडर लाहौर ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ ने जिन्ना हाउस का भी दौरा किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने इस मौके पर कहा, फौज अपनी ताकत आवाम से हासिल करती है। आर्मी चीफ ने सर्विसेज अस्पताल का भी दौरा किया। ज़ेर इलाज DIG ऑपरेशन अली नासिर रिजवी की इयादत की। इलावा से आर्मी चीफ कुर्बान लाइन्स भी गए, जहां आर्मी चीफ ने पुलिस हुकाम से मुलाकात की और आर्मी चीफ ने पुलिस के शोहदा को भी खराज अकीदत पेश किया। आर्मी चीफ ने फसादात और तोड़ फोड़ के दौरान पुलिस की पेशावराना महारत और तहम्मुल को भी सराहा। 9 मई वाक़यात के बाद मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ का पाक फौज से ज़हार एकजहती सामने आया। पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी के कारकुन रैली की शक्ल में प्रेस क्लब के बाहर पहुंचे। सरबराह पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी डॉक्टर सलीम राव का कहना था, पाकिस्तानी फ़ौज की मुहाफ़िज़ हैं। इस बारे रिपोर्ट करेंगे हमजा खुर्शीद। 9 मई वाक़यात, अवाम में गम गुस्सा बरकरार। पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए सियासी जमातों की प्रेस क्लब आमद। पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी के कारकुन रैली की शक्ल में लाहौर प्रेस क्लब पहुंचे। शुरा ने फौजी तनसीबात पर हमलों की शदीद मजम्मत करते हुए पाक फौज के हक में नारे लगाए। सरबराह पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी डॉक्टर सलीम राव का कहना था कि पाक फौज है तो पाकिस्तान है। 9 मई के वाक़यात किसी सूरत भी कबूल नहीं करेंगे। पाक फौज हमारी सरहदों की दिफा करती है, हमारी जान हमारा दिल इन पे कुर्बान। हमें हर हाल में पाक फौज का साथ देना है। हमें किसी हाल में भी पाक फौज के दुश्मनों को एनकरेज नहीं करना, साथ नहीं देना। मुहाफ़िज़ पार्टी के रहनुमा मलिक यामीन का कहना था कि पाक फौज ही है जिसके 22 करोड़ शहरी सुकून की नींद सोते हैं। पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी का हर कारकुन पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़ा है। अफवाज पाकिस्तान के लिए एक एक कतरा हमारा खून का हाजिर है। हम पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी पूरी अहम जितनी भी काबीना है सारी इनके लिए जानसार हैं और हम चाहते हैं कि हमारी फौज कायम दायम हो। प्रेस क्लब आने वाली रिलीज ने 9 मई के वाक़यात की पुरजोर मजम्मत की और तोड़ फोड़ के वाक़यात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। पाक फौज के डॉक्टर्स की टीम का सर्विसेज अस्पताल का दौरा। 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात में ज़ख्मी DIG अली नासिर रिजवी की इयादत की और आंख का बखूबी मुआयना किया। आर्मी मेडिकल कॉर की टीम स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स पर मुश्तमिल थी। पाक फौज की टीम ने DIG अली नासिर रिजवी के जारी इलाज का बखौर जायज़ा लिया। टीम ने DIG के इलाज के लिए पाक फौज के तिब्बी इदारों में हर तरह की ज़रूरी मुआवनत फराहम करने की पेशकश की। टीम ने ज़ख्मी होने वाले DIG और बाकी पुलिस एहलकारों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का PKLI को मुकम्मल फ़ाल करने का हुक्म है। शहबाज शरीफ ने PKLI के लिए दरकार तैनात के असूल के लिए इंतज़ामी मराहल जल्द मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। शहबाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट खुशनुदी के लिए बड़ी मेहनत से बनाया गया था। ये रिपोर्ट देखें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान किडनी एंड लीवर इंस्टीट्यूट का दौरा। PKLI में इलाज के लिए जारी प्रोग्राम्स पर जायजा इजलास की सदारत की। वज़ीर-ए-आज़म को अस्पताल के इंतजामी अमूर और दरकार आलात बारे ब्रीफिंग दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने PKLI के लिए दरकार आलात फौरी खरीदने की हिदायत कर दी है। अस्पताल में सहूलियात बढ़ाने के लिए इंतजामी मराहल जल्द मुकम्मल करने का हुक्म दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि PKLI में गरीबों को जदीद इलाज की सहूलत मुहैया होगी। PKLI के डॉक्टर्स दस्तियाब वसाइल को खुलूस नीयत से इस्तेमाल करें। PKLI इदारा खुलूस नीयत से खुदा की खुशनुदी के लिए बनाया था। PKLI के दौरा और मुनक़दा इजलास में निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी, सूबाई वज़ीर सेहत और चेयरमैन PKLI डॉक्टर सैयद अख्तर समेत दीगर अफसरान शरीक हुए।
چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز کہتی ہیں حقیقی آزادی کا وقت آیا تو اب چھپتے پھر رہی ہیں. چوروں سے حساب مانگنے پر پورے ملک میں آگ لگا دی گئی. مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کرنا بھی جرم ہے. رپورٹ کریں گے محمد یاسین. نون لیگ کے علماء مشائخ ونگ پنجاب سے ماڈل ٹاؤن میں خطاب میں مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ عمران خان جیسی ضمانتوں کی برسات آج تک نہیں دیکھی. ریمانڈ میں کسی کی ضمانت پر رہائی ہوتی ہے، وقت آئے گا سب کو حساب دینا پڑے گا. عمران خان کو جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ضمانت دی گئی اور تھوک کے حساب سے دی گئی، بارش کی طرح جب ضمانتوں کی برسات ہوئی، تو اس کے باوجود ان کو پتا تھا کہ مجھے کہیں 3 MPO میں نہ پکڑ لے، جو مینٹیننس آف پبلک آرڈر ہوتا ہے اس میں نہ پکڑ سکے. یہ رات 11:30 بجے تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹھے رہے. اسلام آباد کے کسی جج کو، ہائی کورٹ کے جج کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ یہ کہیں کہ ادھر سے باہر نکلیں، عدالت کا ٹائم ختم ہو گیا. آپ ایک مجرم ہیں یا ملزم ہیں، آپ پہ الزام ہے، آپ عدالت کو اپنی پناہ گاہ نہیں بنا سکتے. مریم نواز نے کہا کہ ملک فتنے کی لپیٹ میں ہے، اسے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے لانچ کیا گیا. مخالفین کو ضرر پہنچانے کے لیے مذہب کا نام استعمال کیا گیا. شرمناک بات ہے کہ چھوٹے بچوں کی کیا ٹریننگ کی جا رہی ہے. شرمناک بات ہے کہ آپ چھوٹے بچوں کی کیا ٹریننگ کریں. وہ پوری دنیا میں ہر کسی نے جو سوشل میڈیا پہ بھی وہ ویڈیو دیکھی جس میں ایک بچہ جو ہے وہ کیا بول رہا ہے. میں اس بچے کو کیا الزام دے سکتی ہوں، لیکن میں اس کے ماں باپ کو ضرور کہوں گی کہ آپ نے بچے کو کسی ایسے انسان کی پرورش میں دے دیا جس کو خود پتہ نہیں ہے. مریم نواز کا کہنا تھا کہ جب یہ عیش اور تیش میں تھے ان کو خوف خدا نہیں تھا، اب مکافات عمل ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک احمد خان کہتے ہیں عمران خان کی امریکی کانگریس خاتون سے مبینہ آڈیو سے ثابت ہو گیا کہ سائفر کی کہانی جھوٹی تھی. 9 مئی واقعات میں ملوث افراد سزا سے نہیں بچ سکیں گے. عطا اللہ تاڑر بولے عمران خان نے جھوٹا بیانیہ بنا کر ہم کوئی غلام ہیں کے اسٹیکر لگوائے ہیں. عمران خان کا حقیقی چہرہ اب عوام کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے. یہ رپورٹ دیکھیں. عمران خان کی امریکی خاتون رکن کانگریس کے ساتھ مبینہ آڈیو پر لیگی رہنما بھڑک اٹھے. پارٹی سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں ملک احمد خان اور عطا اللہ تارڑ کی پریس کانفرنس. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک احمد خان نے کہا کہ فوجی تنصیبات پر حملے کے بعد عمران خان غیر ملکی قوتوں کو درمیان میں لا رہے ہیں. ثابت ہو چکا کہ سائفر فراڈ تھا جس سے پاکستانی سفارتی تعلقات خراب ہوئے. جیب سے وہ خط نکالا، اس کو لہرایا اور اس کے اوپر آپ نے ایک عمارت کھڑی کی اس خط پہ، اور اس کو آپ نے حقیقی آزادی اور غلامی سے آزادی کا ایک تصور پیش کیا. ٹھیک ہے، آپ کا حق تھا، آپ جیسے بات کرتے، لیکن پبلک لائنگ آپ کا حق نہیں تھا. پاکستان کے سفارتی تعلقات خراب کرنا آپ کا حق نہیں تھا. پاکستان کے بائی لیٹرل ریلیشن شپ کو خراب کرنا، ان ڈپلومیٹس کے متعلق بات کرنا جن کی پاکستان کے ساتھ کئی بے شمار تجارتی سفارتی معاملات میں انٹریکشن رہتی ہے، آپ نے ایک بالکل بے بنیاد کہانی گھڑی. لیگی رہنما عطا اللہ تارڑ بولے کہ عمران خان کی جماعت ملک دشمن جماعت بن چکی ہے. دفاعی تنصیبات پر حملوں میں ملوث افراد کو قرار واقعی سزا دلائی جائے گی. جو جماعت پہلے بیرونی مداخلت کے الزام لگائے، پھر بیرونی مداخلت کی درخواست ڈالے، دفاعی تنصیبات پہ حملہ کرے، ذہنی طور پہ یہ شخص اس قابل نہیں ہے، اس کا توازن ٹھیک نہیں ہے کہ یہ پاکستان کو رول کر سکے. نمبر 1. نمبر 2، اس کی جماعت پاکستان دشمن، پاکستان مخالف جماعت ہے جس کی کوئی جگہ نہیں ہماری سوسائٹی کے. لیگی رہنماؤں نے مزید کہا کہ عمران خان نے مذہب کو سیاسی طور پر استعمال کیا. پی ٹی آئی چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں آنے والوں کی اب لائنیں لگ چکی ہیں. سیاسی لبادے میں تربیت یافتہ عسکریت پسندوں کو معافی نہیں ملے گی. 9 مئی کے واقعات میں ملوث خواتین کی گرفتاری کے لیے نیا حکم آ گیا ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے ملوث خواتین کو لیڈیز پولیس کے ذریعے گرفتار کرنے کی ہدایت کر دی ہے. مرد پولیس اہلکار خواتین کو حراست میں نہ لیں اور فوجی مقامات پر حملوں، خاص طور پر جناح ہاؤس کے اندر اور باہر موجود خواتین سے لیڈیز پولیس اسٹیشن میں آ کر خود گرفتاری دینے کی صورت میں رعایت برتنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. پنجاب بھر میں 9 مئی کو 138 مقدمات میں 500 سے زائد خواتین مطلوب ہیں. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا تھا کہ فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث خواتین کسی رعایت کی مستحق نہیں ہیں. ان مقدمات میں ملوث خواتین کی گرفتاری لیڈیز پولیس کے ہمراہ یقینی بنائی جائے اور کوشش کی جائے کہ خواتین پولیس اسٹیشن میں رکھا جائے. انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج مقدمات FIRs میں شامل خواتین کو بھی گرفتار کیا جائے گا.
آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کہتے ہیں 9 مئی کے واقعات کے سہولت کاروں کو بے نقاب کیا جائے، کوئی عمران خان سے باہر جانے کی بات نہ کرے، اگر مذہبی ٹچ یا عالمی سازشوں کا اعلی کار بننے والوں کو نظر انداز کر دیں گے تو مئی جیسے واقعات ہوں گے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ پی آئی ڈی لاہور میں وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کی پریس کانفرنس۔ انہوں نے عمران خان اور ان کے سہولت کاروں پر کڑی تنقید کی۔ کہتے ہیں 9 اور 10 مئی کے روز دہشت گردی کے واقعات میں ملوث لوگوں کو بے نقاب کیا جائے۔ اگر ان لوگوں کو اب چھوڑا گیا تو آئندہ واقعات کو روکا نہیں جا سکے گا۔ کوئی عمران خان سے باہر جانے کی بات نہ کرے۔ یہ مت سوچے کہ جو ہلکی ہلکی آنچ پہ آوازیں آتی ہیں کہ اس کو باہر بھیج دیا جائے، کوئی اس کو باہر بھیجنے کی جرت نہ کرے۔ میاں جاوید لطیف کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے سینے میں بہت سے راز ہیں، وہ راز سیاست کے مفاد میں اگل نہیں سکتے۔ کسی کے پاس اختیار نہیں ہے کہ قومی اسمبلی سے منظور ہوئے استعفوں کو بحال کرے۔ ہمارے سینے میں بہت سے راز ہیں، مگر وہ راز اس لیے ہیں کہ قوم کے ریاست کے مفاد میں اگلنا نہیں ہے۔ وہ سینہ جس میں راز ہیں ریاست کے مفاد کے لیے پھر وہ کھولوں گا۔ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ دہشت گرد باہر سے آئے ہوں یا اندر سے، وہ دہشت گرد ہی کہلائیں گے۔ کیمرامین محمد نعمان کے ساتھ شبیر حیدر ظفر، لاہور نیوز۔ آپ کو بتائیں کہ سینئر صحافی حامد میر کی جانب سے پی ٹی آئی کے گرفتار افراد کی ویڈیو ری ٹویٹ کا معاملہ ہے۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق سینئر صحافی حامد میر جھوٹے پروپیگنڈے کا شکار ہوئے ہیں اور حامد میر نے پی ٹی آئی والوں کو ایک جھوٹی ویڈیو ری ٹویٹ کی۔ آپ کو بتائیں کہ اس گمراہ کن ٹویٹ نے حامد میر کی ساکھ مجروح کی ہے۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق حامد میر نے جھوٹا دعویٰ ری ٹویٹ کیا کہ دراصل یہ 8 لوگ جیل سے نکال کر لائے گئے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ویڈیو میں موجود ایک بھی شخص وہ نہیں جسے 2 روز پہلے زمان پاک سے پکڑا گیا ہے۔ یاد رہے کہ وین میں موجود تمام لوگ اپنے نام بتا رہے ہیں اور زمان پاک سے پکڑے گئے 8 افراد میں سے ایک بھی وین میں موجود نہیں۔ حامد میر نے 100% درست فرمایا کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے ہیں، وین میں بیٹھے لوگ وہ ہیں جنہیں 9 مئی کے ہنگاموں کے دوران 3MO کے تحت گرفتار کیا گیا اور جیل میں بھیجا گیا تھا۔ بعد ازاں انہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا اور 3MO کے تحت گرفتاری کی وجہ سے ان کے ہاتھوں پر جیل کی مہریں لگی ہیں۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ ان کی گرفتاری پہلے 3MO کے تحت ہوئی تھی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کٹ پتلی حکومت پنجاب میں حالات پھر خراب کرنا چاہتی ہے۔ نگران حکومت اور ان کا ٹولہ ملک دشمن ایجنڈے پر ہے۔ تحریک انصاف عمران خان کی قیادت میں متحد ہیں اور متحد رہیں گی۔ رپورٹ کریں گے محمد یاسین۔ پاکستان تحریک انصاف کے صدر چودھری پرویز الہی کی نگران حکومت پر تنقید۔ نگران حکومت کے غیر آئینی اقدامات سے متعلق عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ کٹ پتلی حکومت پنجاب میں حالات خراب کرنا چاہتی ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں نگران حکومتیں آئینی طور پر ختم ہو چکی ہیں۔ عمران خان صرف پاکستان کے نہیں عالم اسلام کے بھی مقبول ترین لیڈر ہیں۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ پارٹی چھوڑنے والے سیاسی خانہ بدوشوں کی کوئی اہمیت نہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا پی ٹی آئی ارکان اسمبلی کی رکنیت کی بحالی کا فیصلہ خوش آئند ہے۔ عمران خان نے اپنے دور میں پاک فوج اور دفاع پاکستان کو مزید مضبوط کیا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ تحریک انصاف کو اندر اور باہر سے توڑنے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ تحریک انصاف عمران خان کی قیادت میں متحد ہے اور متحد رہے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ یاسین ملک، لاہور نیوز۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور عجائب گھر اور نیشنل ڈائیلاگ فورم کی مشترکہ کاوش سامنے آئی ہے۔ فنون لطیفہ کی اہم شاخ کلاسیکی موسیقی کی ترویج کی کوشش کی گئی ہے۔ کلاسیکی موسیقی کے ارتقاء اور زوال پر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ رپورٹ کریں گے سامیہ سعید۔ کلاسیکل موسیقی کے ارتقاء اور زوال کی داستان اور موجودہ دور میں اس کی معنویت، اس عنوان سے عجائب گھر اور نیشنل ڈائیلاگ فورم کے باہمی اشتراک سے لاہور عجائب گھر میں کانفرنس فنون لطیفہ سمیت مختلف شعبہ زندگی سے منسلک افراد نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر لاہور عجائب گھر محمد عثمان بولے کہ ایسی تقریبات کا مقصد طلباء اور عوام کو آرٹ، کلچر، تاریخ اور تہذیب بارے آگاہ کرنا ہے۔ اس کا مقصد کلاسیکی موسیقی کو دوبارہ نوجوان نسل کو یہ باور کرانا ہے کہ یہ روایت آج بھی زندہ ہے اور آج بھی ریلیونٹ ہے، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ بہت سی چیزوں کی وجہ سے کلاسیکی موسیقی کی روایت کو دھچکا پہنچا ہے۔ ڈائریکٹر نیشنل ڈائیلاگ فورم عمیر اکبر نے کانفرنس کو فروغ علم اور تہذیب اور ثقافت سے آگاہی کا ذریعہ قرار دیا۔ کلاسیکل موسیقی بیسیکلی ہماری نئی نسل میں تو اس طرح اس کی اویئرنیس نہیں ہے،
اور اسی اویئرنیس کے لیے ہم نے یہ جو کانفرنس کروا رہے ہیں اسی کی ایک کڑی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو گزشتہ سالوں میں جو ہمارے پرکھوں نے جو کلاسیکل موسیقی کے اوپر کام کیا ہے وہ ہمارے جو نیو جنریشن ہے اس تک پہنچے. کانفرنس میں استاد بدر الزمان، استاد رضا علی خان، استاد پرویز پارس اور میڈم نور زہرا کاظم سمیت دیگر اہل فن شریک ہوئے. کیمرہ مین نعمان کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز. اور ناظرین، وقت کے تپیڑوں سے مار سہتے سہتے خستہ حال ہو جانے والے مغلاں خوہ کے آثار بحال کر دیے گئے ہیں. اندرونی شہر لاہور میں واقع یہ کنواں 1857 میں مفاد عامہ کے لیے کھودا گیا تھا. کنویں کو کمروں میں ٹھنڈک کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس بارے رپورٹ کریں گے سہیل کیسر. ایک روز منشی نظام الدین کو خیال آیا کہ ان کے محلے کوچہ درزیاں میں لوگوں کو پینے کے پانی کی کمی کا سامنا رہتا ہے. اس سوچ کا آنا تھا کہ انہوں نے اپنی رہائش گاہ کے بیرونی حصے میں ایک کنواں کھدوا دیا. چھوٹی اینٹ سے تعمیر کیے گئے اس کنویں سے پانی تو حاصل کیا ہی جاتا تھا، ساتھ ہی اس کی ٹھنڈک سے کمروں کو بھی ٹھنڈا رکھنے کا انتظام کیا گیا تھا. آج اس کنویں کی تعمیر کو 166 برس بیت چکے ہیں. یہ ہمارا بائی گھر نہیں ہے، یہ ہم نے بائک اس کو خریدا تھا. ہم لوگوں نے اس کو خریدا تھا 1992 میں. تو جب اس کی رجسٹری پیپر تیار ہونے تھے تو ان کے پاس ایک بئی کھاتا تھا اور یہ فرد جو لے کے آتے تھے اس میں اس کا جو اندراج تھا وہ 1857 تھا. وال سٹی کے آنے سے ہی تو یہ پھر بچا رہا اور پھر اللہ نے بچا ہی لیا اس کو. دلی دروازے کی مشہور سرجن گلی کے قریب ہی واقع مغلاں دا یہ کھوہ مٹنے کے قریب پہنچ گیا تھا، لیکن اس کی خوش قسمتی رہی کہ یہ متعلقہ اداروں کی نظروں میں آ گیا، جس کے بعد اس کے بچے کھچے آثار کو بچا کر آئندہ نسلوں کے لیے محفوظ کر لیا گیا ہے. ٹی روڈز کے along with آپ کو بہت سی بالیاں اور سرائز ملتی ہیں، ان سب کے ساتھ کنویں آپ کو ملیں گے. تو ایوری تھنگ واز ویری ویری کیئرفلی ورکڈ آؤٹ. ایسے نہیں تھی کہ ہیپیٹیکلی کوئی چیز کر دیا جاتا ہے. سو ویلز یعنی کہ پانی always played very very important role in the development and لوگوں کی جو رہنے کی جگہیں ہوتی تھی اس میں ایک کنواں جو ہے وہ ہمیشہ ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتا تھا. مغلاں دا کھوہ اب پانی تو فراہم نہیں کرتا، لیکن اس سے تاریخ کی بہت سی کہانیاں ضرور سنی جا سکتی ہیں. یہ تو طے ہے کہ گیا وقت پھر کبھی ہاتھ نہیں آ سکتا. ہاں البتہ اگر گزرے ہوئے وقتوں کی کچھ نشانیاں ہمارے سامنے آن موجود ہوں تو انہیں پریزرو کرنے کی کوشش ضرور کی جانی چاہیے کہ یہ نشانیاں ہمارے پاس آنے والی نسلوں کی امانت ہیں. کیمرہ مین عمیر فضل کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور نیوز. آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے کہا ہے کہ ججز سائلین کو انصاف کی فراہمی کے لیے بروقت فیصلے کر رہے ہیں. چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نعیم اختر نے کہا کہ بلوچستان میں کچھ ایسے ججز بھی ہیں جنہیں موبائل میں نمبر سیو کرنا بھی نہیں آتا، لیپ ٹاپ نہیں چلا سکتے. حکومت نے بلوچستان پر توجہ نہ دی تو سی پیک ناکام ہو جائے گا. رپورٹ کریں گے محمد اشفاق. لاہور میں بین الاقوامی تنازعات کے ثالثی حل سے متعلق 2 روزہ جوڈیشل کانفرنس کے پہلے روز ہونے والی پینل ڈسکشن میں ADR کی اہمیت پر خاطر خواہ گفتگو ہوئی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کا کہنا تھا کہ ADR کی اہمیت سے کسی صورت انکار نہیں کیا جا سکتا. ہماری عدالتوں میں مقدمات کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. محدود وسائل کے باوجود ہمارے ججز بہترین کام کر رہے ہیں. اتنی بڑی تعداد میں مقدمات کا فیصلہ کرنا انسانی بس کی بات نہیں ہے. are flooded with cases and the demand for justice continues to increase every day. It is not humanly possible for approximately 4,000 judges around Pakistan who work even extended hours to resolve the millions of backlog of cases pending in Pakistan. بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تنازعات کا تصفیہ بہت ضروری ہے. کمرشل معاملات کو روایتی انداز میں نپٹانا مناسب نہیں ہے. بلوچستان کی حکومت اور بیوروکریسی سو رہی ہے. Why we are delayed? Why it is so late? Why the government is sleeping? I don't know. We are all talking here today and end talk is about legislation. I am feeling a lacuna in this auditorium, in this workshop, in this seminar today. With due respect to Barrister Shiraz, I am not seeing any legislator in this auditorium. Why?
कॉन्फ्रेंस में सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी, सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज मुशीर आलिम, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद जमील खान, जस्टिस जवाद हसन, जस्टिस आसिम हफीज, जस्टिस आबिद हुसैन चट्ठा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार, पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस सैयद मोहम्मद आतीक शाह और सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस यूसुफ अली सैयद ने पैनल डिस्कशन के दौरान अपने ख्यालात का इजहार किया। बैनुल अक़वामी तनाज़ात के सालसी हल से मुतालिक कॉन्फ्रेंस के आखिरी रोज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खिताब करेंगे। आपको बताएं कि स्टेट बैंक ने मुल्क की मईशत पर छमाही रिपोर्ट जारी कर दी है। रिपोर्ट में बताया गया है कि रवा मालिस्तान की पहली छमाही में पाकिस्तान के माशी हालात में बिगाड़ देखा गया। माशी तरक्की की शरह 2% के हदफ से कम रह गई है। ये रिपोर्ट देखें। स्टेट बैंक ने मुल्क की मईशत पर जारी रिपोर्ट में बताया है कि मुआशी चैलेंजेस से निपटने के लिए स्टेट बैंक ने पहली छमाही में पॉलिसी रेट में मजीद 2.25% इजाफा किया, जबकि हुकूमत ने चैलेंजेस से निपटने के लिए ग्रांट्स और तरक्याती अखराजात कम किए। बैरूनी खातों पर दबाव को कम करने के लिए दरामदात को महदूद किया। पहली छमाही में ज़र मुबादला के ज़खायर में शदीद कमी वाक़ हुई। मुआशी सुस्त रवी के बायस निजी शोबे के कर्जों और टैक्स वसूलियाँ हदफ से कम रहीं। स्टेट बैंक ने माली साल 2023 में जीडीपी नुमाया तौर पर कम रहने की तवक्को जाहिर कर दी। स्टेट बैंक का कहना है कि मुआशी सुस्त रवी के बायस माली साल 2023 में जीडीपी 2% के हदफ से भी कम रहने की तवक्को है, जबकि महंगाई जो पहली छमाही में 25% पर पहुंच गई है, रवा माली साल 27 से 29% तक रहने का इम्कान है। लाहौर में 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी फैमिली डॉक्टर्स कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम कहते हैं अरबों रुपए की लागत से बनाए गए सरकारी हस्पताल आम आदमी के लिए सूदमंद बनाए गए हैं। पंजाब में अतायत पहले से ज़्यादा बढ़ चुकी है। इसकी रोकथाम के लिए इक़दाम कर रहे हैं। लाहौर पीसी होटल में 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी मेडिकल कॉन्फ्रेंस, मुल्की और गैर मुल्की सीनियर डॉक्टर्स की कॉन्फ्रेंस में भरपूर शिरकत, मुख्तलिफ अद्वियात के इस्तेमाल और असरात से मुतालिक तजावीज़ दी गई। निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि आवाम को ख़तरनाक बीमारियों से निजात दिलाने के लिए फैमिली मेडिसिन को बुनियादी हैसियत हासिल है। माजी में प्राइमरी एंजियोप्लास्टी की सहूलत सिर्फ अशराफिया को मुयसर थी। मुझे बड़ी खुशी हुई कि 5,500 प्राइमरी एंजियोप्लास्टीज हो चुकी हैं, चाहे वो डीजी खान है, चाहे वो रहीम यार खान है, और सबसे अच्छी चीज़ है कि गरीबों की हुई है, बिल्कुल उन लोगों की जो जिनके लिए ख्वाब था। वाइस चांसलर फातिमा जना मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल ने कहा, हमारे मुआशरे में अतायत डॉक्टरों का रूप धार कर इंसानी जिंदगियों से खेल रही है। इंटरनेशनली रेफरेंस सिस्टम को बेहतर कर लिया, वहाँ डॉक्टर की प्रेस्क्रिप्शन के बगैर कोई मेडिसिन नहीं देता, यहाँ अब भी है। इसी अंदाज में ट्रेनिंग ऑफ फैमिली मेडिसिन, कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन अपने लेवल पे काम कर रहा है, 1000 से ज़्यादा इसका MCPS है। डॉक्टर बुशरा हक ने मेडिकल कॉन्फ्रेंस के शुरा को ब्रीफिंग दी और कॉन्फ्रेंस में लगे मेडिसिन और मेडिकल आलात के स्टॉल्स का भी दौरा किया। कैमरामैन अरसलान असलम के साथ सजाद हुसैन, लाहौर न्यूज़। वेलकम बैक। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर वाल्टन रोड के मकीनों की सुनी गई है। वाल्टन रोड बहाली मंसूबे में सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन को शामिल कर लिया गया है। CBD पंजाब ने मंसूबे के लिए 23 अरब रुपए का तखमीना लगाया। ये रिपोर्ट देखें। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट पंजाब ने एक और मेगा प्रोजेक्ट का आगाज कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर वाल्टन रोड के मकीनों की सुनी गई। वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ी की ज़ेर निगरानी वाल्टन रोड की बहाली का आगाज हो गया। वाल्टन रोड बहाली मंसूबे में सर्विस सिस्टम की अपग्रेडेशन को शामिल कर लिया गया। CBD पंजाब ने मंसूबे के लिए 23 अरब रुपए का तखमीना लगाया। सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन के लिए 18 किलोमीटर तवील नालियां बिछाई जाएंगी, जिनके लिए 11 अरब 50 करोड़ रुपए का तखमीना लगाया गया है। CBD पंजाब ने वाल्टन रोड के सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन का काम शुरू कर दिया। चीफ इंजीनियर CBD पंजाब रियाज हुसैन ने बताया कि मंसूबा 2 फेज पर मुश्तमिल है ताकि बर्क रफ्तारी से काम किया जाए। पूरी ड्रेन को हमने कवर करना है और ये 4.5 किलोमीटर हमने बॉक्स कंडुअट डालना है जो सीवरेज वाटर को कैरी करेगा, और आपका जो एडीए नाला है वो सिर्फ बारिशी पानी को लेके जाएगा जो अंडरग्राउंड को रिचार्ज करने के काम आएगा। दूसरा इसका ये है कि हम इसको 3x3 लेन इस पूरे एरिया को, इसका जो राइट ऑफ वे है वो 210 फीट है। 210 फीट एक काफ़ी बड़ा राइट ऑफ वे होता है। इसके अंदर हम 3x3 लेन्स ड्यूल कैरेज वे बना रहे हैं। 38 फुट एक तरफ, 40 फुट एक तरफ हम सर्विस लेन दे रहे हैं, और ये जो पूरा नेग्लेक्टेड एरिया था हम इसकी अपग्रेडेशन के ऊपर काम कर रहे हैं।
CBD पंजाब ने सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन के लिए वासा मास्टर प्लान को मुकम्मल फॉलो किया ताकि वासा और CBD मिलकर सीवरेज के निकास के लिए काम कर सकें। LD का ग्रैंड ऑपरेशन लीज पर दी गई करोड़ों रुपए मालियत की कीमती अराजी कब्जा माफिया से वागुजार करवा दी गई है। मेन कॉलेज रोड टाउनशिप पर 3 किनार पर मुश्तमिल पेट्रोल पंप साइट लीज की मुसलसल अदम अदायगी पर सर बमोहर करके कब्जा वागुजार करवा दिया गया है। पेट्रोल पंप साइट लीज पर हासिल की गई थी। वाजबात की मुसलसल अदम अदायगी पर अदालत में केस भी चल रहा था। लाहौर हाई कोर्ट की हिदायत पर LD टीमों ने ऑपरेशन करके पेट्रोल पंप साइट का कब्जा वापस ले लिया है। LD टीमों ने वाल्टन रोड पर एक मरले की 14 दुकानें भी वागुजार करवा दी हैं। वागुजार करवाई गई दुकानें अरसा दराज से गैर कानूनी तौर पर कब्जे में थीं और ऑपरेशन की निगरानी डायरेक्टर हाउसिंग जफर इकबाल ने की है। DG LTA मोहम्मद अली रंधावा ने इस मुताबिक कहा है कि वाजबात की अदम अदायगी और गैर कानूनी तौर पर काबिज अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। शहर भर में शजरकारी की तैयारियां जारी हैं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर-ए-सदारत इजलास कहते हैं तमाम इलाकों में आलूदगी के मुताबिक शजरकारी होगी। लाहौर में हर पौधा जियो टैग होगा और इसकी निगरानी भी होगी। इजलास में LDA, महकमा जंगलात, ज़िलाई इंतज़ामिया लाहौर, माहौलियात, ज़राअत और PHA ऑफिसर्स ने शिरकत की। कमिश्नर लाहौर ने शजरकारी के अहदाफ के हसूल के लिए महकमों को एक सफ़े पर लाने की हिदायत कर दी है। मोहम्मद अली रंधावा का कहना था कि 5 से 7 फुट के फूलदार और फलदार पौधे लगाएंगे। लाहौर डिवीजन का एक डेटा बैंक बनेगा। शजरकारी के लिए लाहौर डिवीजन की एक खुसूसी एप्लीकेशन तैयार करके लॉन्च की जाएगी। मोबाइल एप्लीकेशन में पौधे, किस्म, लोकेशन, नशोनुमा, गिनती और निगरानी फीचर्स में शामिल होंगे। शहरियों की शमूलियत के लिए सेल्फी, 2 प्लांट और माई प्लांट के फीचर्स भी शामिल होंगे। MD वास्ते ने पानी की बरवक्त फ्राहमी और शफाफियत की जांच पड़ताल के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। कमेटी को रोज़ाना की बुनियाद पर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई है। बढ़ते हुए दर्जा हरारत की सूरत में ट्यूबवेल्स का दौरानिया हस्बे ज़रूरत बढ़ाने का भी फैसला किया गया है। रिपोर्ट करेंगे ज़ैनुलाब्दीन। MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत हफ्तावार कारकर्दगी इजलास ऑपरेशंस और रेवेन्यू विंग के अफसरान ने शिरकत की। पानी की बर वक्त फराहमी और शफाफियत की जांच पड़ताल के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई। बढ़ते हुए दर्जा हरारत की सूरत में ट्यूबवेल्स का दौरानिया हस्बे ज़रूरत बढ़ाने का फैसला। इजलास में टाउन की सतह पर रेवेन्यू कलेक्शन का जायजा भी लिया गया। MD वासा कहते हैं कि टारगेट से कम रिकवरी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। आखिरी गैर कानूनी कनेक्शन तक क्रैकडाउन जारी रहेगा। इजलास में टाउन की सतह पर डिसल्टिंग ऑपरेशन का भी जायजा लिया गया। MD वासा गुफरान अहमद का कहना है कि शिकायत का अजाला वासा लाहौर की हमेशा से अवलीन तरजीह रहा है। शहर लाहौर जराइम का गढ़ बन गया। शहरों की जान माल को महफूज बनाने के लिए पुलिस के हिफाजती इक़दाम नाकाफ़ी हैं। वाक़यात की CCTV फुटेज और ठोस सबूत के बावजूद मुल्ज़िमान पुलिस की गिरफ्त से दूर हैं। ये रिपोर्ट देखें। लाहौर पुलिस के एहलकारों और मातहत अफसरान की इंतज़ाम की कड़ियाँ ख़त्म हो गईं। लाहौर पुलिस के 97 ASI और कांस्टेबल्स को अगले अहदों पर तरक्कियाँ दे दी गईं। लाहौर पुलिस के मुख्तलिफ विंग्स के 97 अफसरान और एहलकारों की अगले अहदे पर तरक्की दी गई। 74 असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर्स और 23 कांस्टेबल्स को अगले अहदों पर तरक्की दे दी गई है। जबकि CCPO लाहौर बिलास सदी कमियाना किस्मदादी कहना है कि मुलाजमीन की तरक्कियों के लिए मामला तेज़ी से तय किए जा रहे हैं। मुलाजमीन की बर वक्त प्रमोशन से शहरियों की खिदमत और सर्विस डिलीवरी में मज़ीद बेहतरी आएगी। पंजाब पुलिस में तरक्कियों और बेहतरीन कारकर्दगी पर अफसरान और एहलकारों की हौसला अफजाई का सिलसिला जारी है। IG पंजाब कहते हैं फ़राइज़ की अदायगी को बेहतरीन खिदमात से शहरियों तक पहुँचाएंगे। सेंट्रल पुलिस ऑफ में एक तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें 85 पुलिस अफसरान और एहलकारों में कैश इनामात और तारीफ़ी इसनाद तकसीम की गई। इनामात हासिल करने वालों में मुल्तान रीजन में शामिल इस्लाह के 85 मुलाजमीन शामिल थे। दूसरी जानिब महकमा दाखिला पंजाब ने 10 DSPs की खिदमात एंटी करप्शन पंजाब के सपुर्द करने का मरासा जारी कर दिया। आज पंजाब का कहना है कि पुलिस मुलाजमीन अपना काम इबादत समझ कर करें। गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही बिजली की तलब में इजाफा। लोड शेडिंग का जिन फिर से बेकाबू हो चुका है। मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 5 घंटे तक लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। लेसो की बिजली की तलब 4200 मेगावाट से तजावुज़ कर गई। MPCC की जानिब से लेसो को 3800 मेगावाट बिजली फराहम की जा रही है। सराय के मुताबिक लेसो को
400 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना है। शॉर्टफॉल ज़्यादा होने के बाद शहर में 2 घंटे लोड शेडिंग का शेड्यूल जारी किया गया। शेड्यूल के बरक्स मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 घंटे लोड शेडिंग जारी है। दही इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 5 घंटे से ज़ायद है। लेस्को इंतज़ामिया की जानिब से हाई लॉसेस फीडर्स पर भी 3 से 5 घंटे लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की गैरलानी लोड शेडिंग से शहरी परेशान हैं। फिर वक्त इतना ही, वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।